अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फ़िक्र। एतजाज़ अहसन साहब ने खोसा साहब के साथ मिलकर उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस गुड टू सी यू साहब के चैम्बर में उनसे एक मुलाकात की और वहाँ 9 मई को किए जाने वाली दहशत गर्दी में मुलव्वस PTI के वर्कर्स और उसको प्लान करने वाले, जिनमें इमरान खान साहब सर फहरिस्त हैं, को मिलिट्री कोर्ट से बचाने के लिए एक पटिशन प्लान की और फिर फाइल भी की। एज पर प्लान उस पटिशन को वेरी नेक्स्ट डे पिक कर लिया गया और फिर उससे नेक्स्ट डे उसकी हियरिंग भी रख दी गई। बहरहाल इस पटिशन को मैं पहले दिन से ही इमरान खान बचाओ पटिशन कहता हूँ। एतजाज़ अहसन साहब या खोसा साहब ने ये पटिशन कोई ह्यूमन राइट्स या PTI के वर्करों के दर्द में फ़ाइल नहीं की थी, बल्कि इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब को मिलिट्री कोर्ट से बचाना था, क्योंकि पाकिस्तान के सिविल जुडिशल सिस्टम की तमाम शुबदाबाजियों से तो वो दोनों बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ थे और उन्हें उसमें कमाल भी हासिल है कि कैसे पहले केस को लंबा खींचना है, डिले में डालना है और फाइनली उससे जान छुड़ानी है। अक्टूबर में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने एतजाज़ अहसन साहब के हक़ में एक फ़ैसला दे दिया और उस वक़्त मैंने अपने वीलॉग में क्या तबसरा किया, आइए आपको दोबारा सुनाता हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी एतजाज़ अहसन साहब की इमरान खान बचाओ पटिशन पर फैसला सुना दिया। मिस्टर जस्टिस गुड टू सी यू ने जहां बहुत सारे मुकदमात लटकाए हुए थे, उनमें ये भी शामिल था। इस फैसले में सिविलियन लोगों के फौजी अदालतों में ट्रायल्स को गैर आइनी करार दे दिया गया और आर्मी एक्ट की शिक 21D और 59(4) को आइन से मुतसादम करार दिया। अगर किसी शहरी का फौजी अदालत में ट्रायल चल रहा है इस वक्त, तो वो भी कल अदम करार दे दिया गया। यानी तहरीक इंसाफ के जो 103 लोग 9 और 10 मई के मुकदमात में पकड़े गए थे और उन पर जो ट्रायल चल रहा था, वो कल अदम करार दे दिया गया है। फौजी अदालत में होने वाले किसी भी सिविल आदमी के ट्रायल की कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी इस फैसले के मुताबिक। 9 और 10 मई के वाकयात के तमाम मुल्ज़मान के ट्रायल मुतल्लका फौजदारी अदालतों में चलेंगे। सो ये भी एक नई चीज़ होगी, यानी कि हर चीज़ मल्टीप्लाई बाय 0 हो गई। आर्मी एक्ट के अंदर वो सिविलियन जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर हमलावर होते हैं, जासूसी में मुलव्वस होते हैं, उन पर ट्रायल चलते थे, मगर अब ऐसा नहीं होगा इस फैसले के बाद। द वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2021 की जो रिपोर्ट अक्टूबर में शाया हुई है, उसके मुताबिक इंसाफ फराहम करने में पाकिस्तान की अदलिया 139 कंट्रीज में से 130वें नंबर पर है। शर्म तुमको मगर आती नहीं है। जजों के टाउट वकील आपको हर कचहरी में मिल जाएंगे और ये बात ज़बान ज़दे आम है कि ओए फलाने जज को तेरा केस लग गया, फलाना वकील कर ला ते ताड़ा काम हो जाएगा। इस 5 रुकनी बेंच में लगाए गए तमाम जज मिस्टर जस्टिस गुड टू सी यू के स्कूल ऑफ थॉट से तल्लक रखते हैं। फौज, पुलिस, FC, रेंजर्स, सुप्रीम कोर्ट और बहुत सारे इंस्टीट्यूशन अपने आप को सेफ गार्ड करने के लिए कानून में स्पेस एक्वायर करते हैं और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता, दुनिया के हर मुल्क में होता है। इस तरह तो नहीं हो सकता कि चादर और चार दीवारी सिर्फ बुशरा बीबी की या PTI के लोगों की है। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को डिसाइड करना था। मैं आप जो बात करने लगा हूं वो बहुत ज़रूरी बात है, इसको गौर से सुनिए। सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ इस बात को डिसाइड करना था कि मिलिट्री कोर्ट्स में जो ट्रायल होते हैं वो ड्यू प्रोसेस को फॉलो करते हैं या नहीं।
یعنی جو فیئر ٹرائل کا ایک پروسیس آرٹیکل 10A میں دیا گیا ہے وہ اس کو فالو کرتے ہیں یا نہیں۔ اب سپریم کورٹ کے آگے ایک پٹیشن آئی اور اس پٹیشن میں یہ تمام ایشوز ڈسکس ہونے تھے۔ سپریم کورٹ نے جو ریلیونٹ کوسچنز کو ایڈریس کرنا تھا وہ انہوں نے کیا ہی نہیں، اور وہ ریلیونٹ کوسچن صرف ایک تھا کہ ملٹری کورٹس میں فیئرنیس ہے یا نہیں۔ اگر یہ ان کوسچنز کو ایڈریس کرتے اور اس کیس کو صحیح لے کر چلتے تو پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں یہ ڈیسائیڈ ہو جاتا کہ ملٹری کورٹس کہاں سٹینڈ کرتے ہیں، اور اگر یہ ملٹری کورٹس فیئر ٹرائل نہیں دیتے تو وہ کون کون سے پروسیجرز ہیں جو وہ انشور نہیں کرتے، اور وہ کون کون سے سٹیپس ہیں جو ملٹری کورٹس اڈاپٹ کریں تو وہ فیئر ٹرائل کر سکتے ہیں۔ بہرحال نیت ہمیشہ کی طرح کچھ اور تھی، نیت ملک کا مفاد نہیں بلکہ عمران خان صاحب کا مفاد ہے۔ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف سندھ کے علاوہ تمام صوبائی حکومتیں، وفاقی حکومت اور منسٹری آف ڈیفنس نے اپیلیں فائل کی تھیں۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت ان اپیلوں پر سماعت کے لیے ایک 6 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا جو کہ جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں فارم کیا گیا۔ اس میں جسٹس امین الدین، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس عرفان سعادت شامل تھے۔ آج عدالت میں سماعت کا آغاز انتہائی گرما گرمی سے ہوا۔ پی ٹی آئی کے وکلاء اعتزاز احسن صاحب، کھوسا صاحب اور بہت سارے وکلاء پہلے تو جسٹس طارق مسعود صاحب سے الجھتے رہے اور پھر اس کے بعد وہ آپس میں بھی ٹکراتے رہے، ایک دوسرے کو شٹ اپ کالز دیتے رہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ 2 لائنوں میں ایک قانون کی پوری سیکشن کو کالعدم قرار دے دیا گیا۔ وہ دفعات نہ کالعدم قرار دیتے جو ہمارے بچوں کو شہید کر رہے ہیں، ان کو کس قانون کے تحت ٹرائل کریں؟ سیکشن 21D کا کالعدم ہونے کے بعد دہشت گردوں کا ٹرائل کہاں ہوگا؟ جنہوں نے کل 23 جوان شہید کیے، ان سویلینز کا ٹرائل اب کس قانون کے تحت ہوگا؟ یہ ان کے ریمارکس بہت وزن دار تھے، اور جو لوگ پاکستان سے محبت رکھتے ہیں ان کے لیے یہ بہت ضروری ہیں اور ان کا سمجھنا بہت ضروری ہے۔ بہرحال عدالت نے پہلے فیصلہ محفوظ کر لیا، مگر پھر کچھ وقفے کے بعد عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کو کالعدم قرار دینے کا فیصلہ معطل کر دیا اور فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل جاری رکھنے کی اجازت دے دی، اور ساتھ ہی یہ بھی حکم دیا کہ اپیلوں پر فیصلے تک 102 گرفتار افراد کے ٹرائل کا حتمی فیصلہ جاری نہیں کیا جائے گا، اور فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا حتمی فیصلہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہوگا۔ پھر عدالت نے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے کیس کی مزید سماعت جنوری کے تیسرے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ آج کا یہ فیصلہ 5-1 کی اکثریت سے سنایا گیا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے اس فیصلے کے خلاف بہت سخت رد عمل آیا۔ ٹویٹر اکاؤنٹ، واٹس ایپ اور جتنے بھی سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں ان کے اوپر ان کے ٹکرز چلنے شروع ہو گئے، اور ان کا بہت سخت رد عمل قابل دید ہے۔ بہرحال سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کا موقف تو یہ ہے کہ 9 مئی میں ملوث افراد کا تعلق تو پی ٹی آئی سے ہے ہی نہیں، وہ تو ان کے ورکرز ہی نہیں ہیں، تو پھر یہ تکلیف کس بات کی؟ آپ بھی سوچئے گا۔ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔